सवात के थाना कबल में धमाका, शहदा की तादाद 15 हो गई, 57 जख्मी अस्पताल मुंतकिल। धमाके से करीबी इमारतों के शीशे भी टूट गए। अस्पतालों में इमरजेंसी नाफिज, इमदादी कार्रवाइयाँ जारी। डीआईजी मालकंड नासिर महमूद सती का कहना है धमाके में 2 CTD एहलकार भी शहीद हुए। धमाके की नोयत के बारे में कुछ भी कहना कबल अज़ वक्त होगा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और वज़ीर दाखला राना सनाउल्ला की धमाके की शदीद अल्फाज में मजम्मत, कीमती जानी नुकसान पर इजहार अफसोस, शहदा की बुलंदी दर्जात की दुआ और लवाहिकीन से इजहार ताज़ियत। वज़ीर-ए-आज़म कहते हैं पूरी कौम शहदा की कुर्बानियों को सलाम पेश करती है। सिक्योरिटी फोर्सेज और पुलिस दहशतगर्दी की लानत को जड़ से उखाड़ फेंकेंगी। निगरान वज़ीर-ए-आला खैबर पख्तूनख्वा मोहम्मद आज़म खान कहते हैं ये वाकया इंतहाई काबिल मजम्मत और सफाकाना इकदाम है, पुलिस शहदा की कुर्बानियां रायगार नहीं जाएंगी। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर 4 रोजा सरकारी दौरे पर चीन पहुंच गए। ISPR के मुताबिक दौरे का मकसद पाक चीन बाहमी फौजी ताल्लुकात का फरोग है। दौरे के दौरान दोनों ममालिक के दरमियान बाहमी फौजी तआवुन के फरोग पर बातचीत होगी। 16 अगस्त को असेंबलियां अपनी मुद्दत पूरी करेंगी, तमाम हुकूमतें जो हैं वो खत्म होंगी और केयर टेकर सेटअप आएगा और केयर टेकर सेटअप आके पूरे मुल्क में जो है वो इलेक्शन करवाए। अगर एक सूबे में पहले इलेक्शन हो जाए और बाकी पूरे मुल्क के इलेक्शन बाद में हो तो फिर उनके नतीजे को कौन जो है वो तस्लीम करेगा। वजीर दाखला राना सनाउल्ला का चीफ जस्टिस से एक ही रोज इलेक्शन कराने का मुतालबा, कहते हैं चीफ जस्टिस किसी के नहीं सिर्फ कौम की बात सुने, मुल्कों कौम के मफाद में किए जाने वाले फैसले ही काबिल कबूल होंगे। पंजाब में पहले इलेक्शन विफाक और दूसरे सूबों के इंतखाबात पर असरअंदाज होंगे। 16 अगस्त को मौजूदा असम्बलियों की मुद्दत पूरी होगी जिसके बाद निगरान हुकूमत आइंदा इलेक्शन कराएगी। लोगों को गलत फहमी है आकर बदला लूंगा, हमने कोई बदले नहीं लेने, इंसाफ कायम करना है, चेयरमैन PTI इमरान खान ने सियासी मुखालफिन पर वाजे कर दिया। कहते हैं मुल्क और आइन को बचाने के लिए सड़कों पर निकलेंगे, ये लोग इलेक्शन से डरे हुए हैं, अगर आपने अपने मुल्क और बच्चों को बचाना है तो सब तैयारी कर लें। इमरान खान ने असम्बलियां तहलील करने का मलबा जनरल बाजवा पर डाला तो लीगी रहनुमा बरस पड़े। वफाकी वज़ीर इत्तला'आत मरियम औरंगज़ेब कहती हैं तुमने जनरल बाजवा के कहने पर असम्बलियां क्यों तोड़ी, अब इलेक्शन बाजवा और सास के कहने पर नहीं अपने वक्त पर होंगे। तलाल चौधरी बोले आइन में सास की ताजीम का हुक्म नहीं, आइन की इज्जत का हुक्म है, दोबारा इमरान खान को मुसलत नहीं होने देंगे। PDM तर्जुमान हाफिज हमदुल्ला बोले ऑडियो लीक से साबित हो रहा है कि मुल्क में रूल ऑफ लॉ नहीं मदर इन लॉ का रूल है। सूबाई वजीर सिंध शर्जील मेमन कहते हैं इमरान खान की सियासत 100% झूठ पर मबनी है। वज़ीर आज़म ने एतमाद का वोट लेने का फैसला नहीं किया, वफाकी वज़ीर इत्तला'आत मरियम औरंगज़ेब का ट्वीट, लिखा ऐसी मुशावरत हुई ना इसकी ज़रूरत है, अवाम पार्टी इत्तेहादी जमातों के मुत्तफ़िका उम्मीदवार शहबाज शरीफ 11 अप्रैल 2022 को कौमी असम्बली के कायदे ऐवान का वोट ले चुके हैं। मुल्क की बदलती सियासी सूरतहाल पर MQM ने अरकान असम्बली को बैरून मुल्क जाने से रोक दिया। पार्लिमानी पार्टी और राबता कमेटी का इजलास आज कराची में तलब, सुप्रीम कोर्ट में जेर समात केसेस और इतिहादी जमातों के मामले पर मुशावरत होगी, इजलास में कानूनी माहरीन भी सूरतहाल पर राय देंगे। जो इसने असेंबली तोड़ी है वो कहते हैं कि नेशनल असेंबली भी खत्म करो और इलेक्शन कराओ, आइन क्या कहते हैं जी, उसका टाइम पूरा हो जाएगा और सब कहते हैं कि एक ही दिन मुल्क में इलेक्शन हो, एक ही दिन इलेक्शन नहीं होगे तो अनार्की पैदा होगी। इदारों की मौजूदा लड़ाई में किसी की जीत और किसी की हार नहीं, नुकसान पाकिस्तान और आवाम का हो रहा है, खैबर पख्तूनख्वा के गवर्नर हाजी गुलाम अली की PNN से खुसूसी गुफ्तगु, कहते हैं इमरान खान समेत गवर्नर हाउस के दरवाजे सबके लिए खुले हैं। सुप्रीम कोर्ट की तरफ से मुज़ाकरात की मोहलत ख़त्म होने वाली है, PTA रहनुमा चौधरी परवेज़ इलाही ने हुकूमत को खबरदार कर दिया। सियासी रहनुमाओं से मुलाकात में कहते हैं हुकूमत मुज़ाकरात के बजाय अदलिया मुखालिफ मुहिम चला रही है, शहबाज शरीफ सुप्रीम कोर्ट को चकमा देने में कामयाब नहीं हो सकेंगे,
قومی اسمبلی توڑے بغیر مذاکرات کامیاب نہیں ہو سکیں گے۔ مسلم لیگ نون کی طرف سے بائیکاٹ کی باتیں اعتراف شکست ہیں۔ وزیراعظم کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کی بیٹھک کل ہوگی۔ ملک کی مجموعی سیاسی اور معاشی صورتحال کا جائزہ لیا جائے گا۔ دو صوبے میں الیکشن، عدالتی اصلاحات، قانون اور آڈیو لیکس پر بھی غور ہوگا۔ سیاسی جماعتوں سے مشاورتی عمل پر بھی بات ہوگی۔ عمران خان کے نئے مطالبے اور پیپلز پارٹی کی مذاکرات کی کوششوں کا بھی جائزہ لیا جائے گا۔ آصف علی زرداری دل کی خواہش زبان پر لے آئے۔ نواب شاہ میں منتخب بلدیاتی نمائندوں سے گفتگو میں بولے، میری خواہش ہے کہ بلاول وزیراعظم پاکستان بنے۔ اپنی زندگی میں بلاول کو وزیراعظم دیکھنا چاہتا ہوں۔ ملک بچانے کے لیے عمران خان کو نکالا، انشاءاللہ پیپلز پارٹی کی حکومت آئی تو لوگوں کو ماضی کی طرح روزگار فراہم کریں گے۔ ٹکٹوں کی تقسیم سے ناراض فیصل آباد کے کھلاڑیوں کے لاہور میں ڈیرے، زمان پارک میں احتجاج، پیراشوٹرز نہ منظور کنارے۔ پی ٹی اے کارکنوں کا کہنا ہے ٹکٹوں کی تقسیم میں شفافیت کو مد نظر نہیں رکھا گیا۔ جنگ زدہ سوڈان سے پاکستانیوں کی بحفاظت وطن واپسی کا پلان کامیاب۔ 427 پاکستانی بحفاظت پورٹ سوڈان پہنچ گئے، جہاں سے وہ پاکستان پہنچیں گے۔ وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب کہتی ہیں خصوصی طیاروں کے ذریعے پاکستانیوں کی واپسی کا عمل شروع ہو گیا ہے۔ وزیراعظم شہباز شریف پاکستانیوں کے انقلاب میں مدد کرنے پر سعودی عرب، ترکیہ اور مصر کی قیادت کے شکر گزار۔ کہتے ہیں سوڈان میں پاکستانی سفارتخانہ محصور پاکستانیوں کے ساتھ مسلسل رابطے میں ہے۔ پاکستان اور آئی ایم ایف میں سٹاف لیول معاہدے کی تمام شرائط پوری۔ وزیر خزانہ اسحاق ڈار کہتے ہیں سعودی عرب نے پاکستان کو $2 ارب دینے کی تصدیق کر دی۔ متحدہ عرب امارات نے بھی $1 ارب دینے کا بتا دیا۔ دونوں دوست ممالک نے آئی ایم ایف کو فائنینسنگ سے آگاہ کر دیا۔ امید ہے آئی ایم ایف جلد سٹاف لیول معاہدہ کر کے ایگزیکٹو بورڈ سے منظور کرائے گا۔ پاکستانی معیشت کو سب سے زیادہ سیلاب نے نقصان پہنچایا۔ سیلاب متاثرین کے لیے پاکستان کو $1.5 ارب فراہم کیے۔ ایشیائی ترقیاتی بینک نے سالانہ رپورٹ جاری کر دی۔ پاکستان کو 2022 میں سب سے زیادہ فنڈنگ کی، $5.5 ارب کے منصوبے دیے۔ گزشتہ سال پاکستان کو $2.6 ارب کے رعایتی قرضے دیے گئے۔ روس یوکرین جنگ عالمی سطح پر افراط زر میں اضافے کی وجہ بنی۔ پانچویں اور آخری ٹی ٹوئنٹی میں نیوزی لینڈ نے پاکستان کو شکست دے دی۔ 194 رن کا ہدف نیوزی لینڈ نے 4 وکٹ کے نقصان پر حاصل کیا۔ پاکستان اور نیوزی لینڈ کے درمیان 5 میچز کی سیریز 2-2 سے برابر ہو گئی۔ قومی ٹیم نے پہلے کھیلتے ہوئے 20 اوورز میں 5 وکٹوں کے نقصان پر 193 رنز بنائے۔ محمد رضوان کی شاندار بلے بازی 98 رنز بنا کر ناقابل شکست رہے۔ افتخار احمد 36، عماد وسیم 31 اور کپتان بابر اعظم 19 رنز بنا کر نمایاں رہے۔ نیوزی لینڈ کی طرف سے بلیئر ٹکنر نے 3 وکٹیں حاصل کیں۔